प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में बात करेंगे इस शख्स के बारे में। आप सब इसे बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। पाकिस्तान का मौजूदा वज़ीर ख़जाना, फाइनेंस मिनिस्टर, नाम है इसका इसाक डार। इसको स्पेशली जो है वो लंदन से बुलाया गया था कि या और पाकिस्तान की जो है ना वो मईशत की आके माँ बहन करो, सत्यानाश करो इसका। बेसिकली इसका एक क्लिप जो है वो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। उस क्लिप की वायरल होने की वजह यह है जो कल डॉलर का जो है वो रेट एक ही दिन में 20 रुपए जो है वो ऊपर चला गया। तो जब ये लंदन से यहाँ पाकिस्तान पहुंचा था तो आते साथ इसने क्या गुफ्तगू की थी, पहले आप ये देख लें, सुन लें इसने क्या फरमाया था, फिर आगे मजीद बात करते हैं। कदम से मैं जहाज में जब बैठा, न्यूज़ कंफर्म हुई तो मार्केट ने खुद ही मेरे कहे बगैर अपना काम शुरू कर दिया। मैं उनको मशकूर हूँ, मैं आपके जरिए उनको मैं शाबाश देना चाहता हूँ। लेकिन इसमें यह भी मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि जेन्युइनली मैं एज ए प्रोफेशनल साबित कर सकता हूँ कि इसकी सही कदर जो है वो 200 से नीचे है। और अगर बैनुल क़ौमी अदारे के कहीं बैठ के मुझे ये साबित करना पड़े कि जी ये सिर्फ अभी तो डंडा तो चलाया ही नहीं, लेकिन उसकी नौबत ही नहीं आई। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने इसाक डार को सुना। जैसे ही इसने यहाँ पाकिस्तान लैंड किया था, स्पेशली एयरफोर्स का त्यारा गया था इसको लेने के लिए, और आके ना पाकिस्तान की मईशत का जो है वो सत्यानाश करो। तो बेसिकली जब ये यहाँ लैंड हुआ तो इसने कहा जी मैं जैसे ही वहाँ जहाज़ में बैठा हूँ और यहाँ मार्केट को पता चला तो मार्केट ने खुद ही जो है वो अपना काम करना शुरू कर दिया। उसका कहने का मकसद ये था कि मैं वहाँ जहाज़ में बैठा हूँ और यहाँ जो है ना वो डॉलर का रेट खुद ही गिरना शुरू हो गया, मार्केट ने अपना काम करना शुरू कर दिया और इसकी सही कीमत जो है वो मैं एज अ प्रोफेशनल साबित कर सकता हूँ कि 200 से नीचे है। अभी तो मैंने डंडा चलाया ही नहीं है, और वैसे ये डंडा चलाने की बात मार्केट पे नहीं कर रहा था, डंडा ये अवाम पे चलाने की बात कर रहा था। तो जब ये आया था वहाँ से नारे मारता हुआ आया, जहाज़ में बैठते साथ ही बोलता है जी कि डॉलर का रेट मेरे डर से जो है वो नीचे आना शुरू हो गया। और अब ये साहब जो है, आप कह लें कि 6-7 महीने जो है इन साहब को हो चुके हैं, ये फाइनेंस मिनिस्टर बने हुए हैं। इससे पहले इन्होंने मिफ्ता को लगाया हुआ था, उसको हटा के इसको बनाया कि ये आके जो है ना मईशत ठीक करेगा और डॉलर का रेट 200 से नीचे आएगा। फिर यहीं पर ये रुका नहीं है 200 से नीचे पे, फिर एक जगह इंटरव्यू में ये साहब फरमा रहे थे कुछ दिनों के बाद जब ये आए थे, डॉलर का जो सही रेट है वो 160 रुपये और इस पर मैं लेके आऊँगा। अब बंदा इसे ये पूछे, बेशरम आदमी, 200 से नीचे को तो छोड़ो, डॉलर का रेट इस वक्त चल क्या रहा है? वो 200 से नीचे क्या आना था, वो 220, 25, 26, 31 से सीधा उसने जंप ली 260 पे, और 60 से अभी आप देख लें फिर एक दिन ये 278 पे चला गया था, फिर वापस जो है ये कोई 265, 260 पे आया और अब फिर जो है वो 280 प्लस हो गया। इस वक्त इंटर बैंक में जो है वो आपको 285 के आसपास मिलेगा। इंटर बैंक की मैं बात कर रहा हूँ। और ओपन मार्केट में आप किसी मनी एक्सचेंजर के पास जाएंगे तो वो आपको 330, 325, 335 से नीचे नहीं देगा। इतना बड़ा आप ये देख लेंगे बीच में गैप है। 285 इंटर बैंक में, और वैसे अगर आप बोलेंगे जी मुझे वैसे दें, कहीं ओपन मार्केट में जाएंगे किसी एक्सचेंजर के पास तो वो 325, 330 से नीचे आपसे बात ही नहीं करेगा। और ये साहब जब यहाँ आए थे तो फरमा रहे थे जी मार्केट वाले मेरे से डर गए हैं, मैंने तो अभी डंडा ही नहीं चलाया, और ये वो डंडा अवाम पे चलाने की बात कर रहा था। और वैसा अब उसने डंडा चलाया ना कि अब ये देख लें महंगाई कहाँ जा रही है। अभी जो कल 20 रुपए डॉलर का रेट बढ़ा, जाहिर है कि ये जो पेट्रोल डीजल है, जो तेल है, ये बाहर से इंपोर्ट करते हैं और ये डॉलर्स में इनकी पेमेंट होती है। तो जब डॉलर का रेट बढ़ेगा ऑब्वियस सी बात है कि वो आपको रेट बढ़ाना पड़ेगा। अभी अगले 2-4 दिन में देखें ये नया क्या कारनामा करते हैं। पेट्रोल जो है वो कितना ऊपर जाता है, 260 पहले वो इन्होंने कर दिया था 272 रुपए का, अभी 2-3 दिन पहले आया 5 रुपए कम किया। आज जो कल जो है वो डॉलर का रेट फिर ऊपर एक ही दिन में 20 रुपए चला गया। और अभी उसके नतीजे में ये देखें 20 रुपए बढ़ाते हैं, 25 बढ़ाते हैं, 30 बढ़ाते हैं, तो ये मजीद जो है वो 300 के आसपास आप माइंड में रख लें। डीजल को तो ये 300 क्रॉस करेंगे पर लीटर। जो पेट्रोल है वो 290, 295, 300 तक, 290 से 300 की रेंज में जो है ना ये कहीं लेके आएंगे, और जो पेट्रोल है ये वो भी महंगा कर देंगे। और फिर वो तेल महंगा होने के नतीजे में आप देख लें कि सारी चीज़ें जो है वो महंगी हो जाती हैं ट्रांसपोर्ट की वजह से। जो भी चीज़ अभी कारखाने या फैक्ट्रियाँ चलती हैं, ज़ाहिर है थूक पे तो वो भी नहीं चलती, उनमें भी यही चीज़ें डलती हैं, फ्यूल होता है उनका भी। अभी ये कहाँ जाएंगे मुल्क की मामला। जब आए थे तो इन लोगों ने इतनी बड़ी बड़ी जो है वो आके बढ़के मारी, महंगाई मुकाओ जो है ये लोग मार्च करते रहे, बिलावल ट्रेन मार्च करता रहा,
فضل الرحمان جو ہے وہ دھرنے کرتا رہا کہ جی ملک بڑے غلط ہاتھوں میں چلا گیا، عمران نیازی بڑا نااہل ہے، نالائق ہے، سلیکٹڈ ہے، اس کو کچھ آتا جاتا نہیں ہے، ملک کا بٹھا بٹھا دیا، اور سال تو اب ان لوگوں کو بھی ہونے والا ہے، اور اوپر سے بغیرتی یہ بھی ہے کہ سال حکومت کرنے کے بعد یہ اب فرماتے ہیں کہ ہماری تو حکومت ہی کوئی نہیں ہے۔ اور جب بھی ریٹ جو ہے وہ تھوڑا سا تو خیر نہیں جاتا، سیدھا 15 20 25 30 35 سے تو نیچے بات ہی نہیں ہوتی، تو جب بھی یہ ریٹ اوپر جاتا ہے تو ڈائریکٹ یہ گالیاں عمران کو نکالتے ہیں، بھائی عمران تم اس چیز کے ذمہ دار ہو، ہماری اس میں کوئی غلطی نہیں، بغیرتیاں یہ کر رہے ہیں، فیصلے یہ کر رہے ہیں، معیشت ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی، ادھر سے آ کے بڑی بڑی بڑکیں انہوں نے ماری تھی کہ جی میں جہاز میں بیٹھا ہوں تو ڈالر میرے سے ڈر گیا اور ریٹ جو ہے وہ نیچے آ گیا، اور ابھی کچھ ان لوگوں سے کنٹرول نہیں ہو رہا، تو گالیاں والیاں عمران کو پڑ رہی ہیں۔ کس طرح سے جو ہے یہ لوگ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جو ہے بڑے پکے منہ کے ساتھ عوام کو الو بناتے رہے ہیں، جھوٹ بولتے رہے ہیں، جیسے وہ شہباز شریف نے کہا تھا نا میں اپنے کپڑے بیچ کے جو ہے نا بیچوں گا اور اس سے جو ہے وہ مہنگائی کم کروں گا، وہ اس نے اپنے کپڑے اتارنے کی بات نہیں کی تھی، وہ اس وقت بیسیکلی ہم غلط سمجھے تھے، ہمیں لگا تھا شاید یہ اپنے کپڑے بیچے گا، وہ اپنے کپڑوں کی بات نہیں کر رہا تھا، وہ اس نے عوام کے کپڑے اتارنے کی بات کی تھی، اور وہی ہوا، عوام کے لوگوں نے جو اب کپڑے اتار لیے، جو بیچارے 3 ٹائم پہ روٹی کھاتے تھے وہ 2 ٹائم پہ آئے ہوئے ہیں، اور جو 2 ٹائم پہ روٹی کھاتے تھے وہ بیچارے 1 ٹائم پہ آئے ہوئے ہیں، اور 1 ٹائم پہ جو کھاتے تھے ان کا جو ہے وہ اللہ مالک ہے۔ یہ معاملات اس وقت ہوئے پڑے ہیں اور ان کی بغیرتیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ کبینہ ماشاءاللہ ابھی بھی 85 86 لوگوں کی ہے، سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ یہ 86 لوگ صبح اٹھتے ہیں دفتروں میں آ کے کرتے کیا ہیں، کیونکہ ملک میں تو کوئی بہتری آ نہیں رہی۔ ہاں یہ ضرور ہے وہ 86 لوگ جب اٹھتے ہیں صبح تو ان کے ساتھ پولیس کے قافلے وافلے ضرور ہوتے ہیں، باہر عوام کو ذلیل ضرور کیا جاتا ہے، جب یہ لوگ گزرتے ہیں تو وہ روڈ بلاک کر دیتے ہیں، جی اس روڈ پہ کوئی نہ آئے، تو پورے قافلے ایک گاڑی کے ساتھ جو ہے نا 10 پولیس کے ڈالے جو ہے وہ گھوم رہے ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے تھوک پہ وہ بھی نہیں چل رہے ہوتے۔ غریب آدمی کے لیے جو ہے وہ 1 لیٹر پیٹرول ڈلوانا جو ہے وہ اتنا مشکل ہوا پڑا، اور یہ ماشاءاللہ جو ہے، اور اوپر سے پھر بغیرتی بھی دیکھیں، کہتے ہیں جی ہم نے 5 لوگ ایسے بھی رکھے ہیں وہ تنخواہیں نہیں لیں گے، وہ تنخواہیں نہیں لیں گے تو جو انہوں نے گھومنا پھرنا آنا جانا ہے تو وہ انہوں نے کیا اپنی جیب سے کرنا ہے؟ مطلب عجیب قسم کا جو ہے وہ تماشا اس وقت چل رہا ہے ملک میں، اتنا بندے کو جو ہے وہ دکھ اور افسوس ہو رہا ہے۔ کسی کو جو ہے وہ پاکستان کا خیال نہیں ہے، کسی کو پاکستان سے محبت نہیں ہے، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جن کے پاس پاور ہے اور وہ ملک کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہی پہ ہی سارے کرپشن کے کیسز تھے، یہی اسحاق ڈار آپ دیکھ لیں، 5 سال لندن میں بھاگا رہا، یہاں سے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے جو ہے اس کو بھگایا تھا اپنے جہاز میں، یہاں سے لندن بھاگا تھا، اس نے یہاں گرفتار ہونا تھا، تو وہاں رہا، پھر ایک ڈیل کے نتیجے میں آپ دیکھ لیں واپس آ گیا، یہ بھی اس کا بیٹا تھا شہباز شریف کا، سلیمان شہباز، وہ بھی واپس آ گیا، اور اب باتیں نواز شریف کی ہو رہی ہیں، نانی مریم بھی گئی، وہ بھی واپس آ گئی، اور ابھی ایک بار پھر جو ہے وہ حکومت کے خواب دیکھ رہے ہیں، وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں، اور ملک ان لوگوں کو سنبھالنا نہیں آتا، آتا جاتا ان لوگوں کو کچھ نہیں ہے۔ بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں جی، عوام بھی تو ہماری ستو پی کے سوئی ہوئی ہے، حکومت جو مرضی کرے، جتنے مرضی ریٹ بڑھائے، تو یہ عوام کون سا اپنے حق کے لیے جو ہے وہ باہر نکل آتی ہے۔ حالانکہ لوگوں نے 1 2 بار کوشش کی ہے اکٹھا کرنے کی، لیکن عوام نکلی نہیں ہے باہر، تو جب نہیں نکلے گی تو پھر ان کو کون سا فرق پڑنا ہے حکومت کو۔ بہرحال کیا کہیں گے، نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔